बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, ये है जनाब बाकू, और आज हमने बहुत मसरूफ़ दिन गुजारा। बाकू का जो अंदरूनी शहर है, लाहौर के अंदरूनी शहर जैसा, छोटी छोटी गलियाँ, चल चल के तो मत मारी गई। इतना तो पैदल चला नहीं जा सकता, लेकिन चलना पड़ा वहाँ, चूँकि वो गाड़ी तो वहाँ अंदर जा ही नहीं सकती। इसके बाद हमने एक जो लिटिल वीनस, जो इटली का शहर है, जो समझे पानी में छोटी छोटी कश्तियाँ तैरती हैं, उससे पहले एक उनका बड़ा ही उम्दा वो है डेनिस मॉल, उसके सामने से ही गली थी जहाँ से हम जो पीछे गए, और वहाँ फिर ये सारा लिटिल वीनस था। बहुत मज़े की तस्वीरें आई हैं। अभी आपसे वो शेयरिंग उनकी करेंगे, और असल में बेगम मेरी कहती है कि मेरी तस्वीर ना शेयर कीजिएगा, आप अपनी करें, क्योंकि बहुत से लोग फिर वो एक तरह की वो हेट वाली हमारे यहाँ बहुत आसानी है ना, जिसको जी चाहे, किसी को खुश तो देखना नहीं है। वो पिछले दिनों वसीम अकरम जब हज पे वो कर रहा था, रमी कर रहा था, उसने वो वटे शटे मारने के बाद फिर पता नहीं उसे शरारत सूझी या किसी ने कहा होगा, तो उसने 2-3 वो बॉल करने के अंदाज में बात ख़त्म। अच्छा, उसका और उसकी अल्लाह का मामला है। वहाँ लोग गालियाँ निकाल रहे होते हैं बेवकूफ़ों की तरह, पीछे से आके मार रहे होते हैं, कुछ स्पिट कर रहे होते हैं। अच्छा, ये एक शैतान के साथ हेट का मामला है। मुमकिन है अंदर के शैतान को मारने का हो, लेकिन उफ़ अल्लाह, वहाँ लोगों ने मत मार दी उसके बारे में। अच्छा, हमें सबसे ज़्यादा सहूलत होती है अगले बंदे के ईमान पे शक करने लग जाते हैं कि उसने ये किया, इसलिए भाई तुमको मामे लगते हो हर किसी के बारे में। अगर किसी की घर में कोई अच्छा, बाज़ पुरानी जो ख़वातीन हैं वो बहुत व्लॉग करती थी, फिर उन्होंने नकाब का कम कर दिया, और वक्त के साथ साथ ज़ाहिर है कुछ लोगों में तब्दीली आ जाती है, नहीं करना चाहिए था, पर जो उस पर हेट कमेंट्स आते हैं वो बहुत बुरे लगते हैं। तो इसलिए मेरी तरफ से ये परहेज़ जारी रहेगा, और साथ साथ हल्के फुल्के में आपको चीज़ें। अच्छा जी, रात भी चूँकि मेरे पास जो वक्त था उसमें इस्लामाबाद से एक साहब ने रब्ता किया। ये सरकारी ऑफिसर हैं, बहुत अच्छे डिसेंट से आदमी हैं, इनसे पहले भी मेरी मुलाकात हुई। उन्होंने कहा जी ईद पे हमारे घर में गड़बड़ घोटाला हो गया। इनकी जो बेगम है वो एक आला दर्जे के सरकारी ऑफिसर की बेटी हैं, और वो रिटायरमेंट के बाद किसी और मुल्क में जाके सेट हो गए। अच्छा, अब सूरत ये है कि एक आध माह पहले इनकी सास और इनके साला साहब इनके घर आके रुके, और रुके भी 2 हफ्ते। अच्छा, जो चीज़ मेरी पुरानी ऑब्जर्वेशन है कि जब लड़की के घर वाले आके रुकते हैं तो अच्छे खासे हंसते बसते घर को वो उजाड़ देते हैं। तो उसकी माँ ने और भाई ने उसको, लड़की को ये ख्वाब दिखाए कि ये तो आम सा सरकारी मुलाजिम, ग्रेड 17-18 का बहुत हुआ तो 19 में चला जाएगा, और तुम ऐसा करो कि तुम वहाँ हमारे पास आ जाओ, तो इससे जान छुड़ाओ, और आते हुए बच्चे तुम साथ लेती हो, तो वहाँ कुछ अरसे के बाद हम तुम्हारा ब्याह किसी और से कर देंगे, और तुम आगे मज़े करना और अच्छी ज़िंदगी गुजरेंगी। अब आप सोचिए कि वहाँ से बेटी से मिलने आए, उसके घर रहे हैं, और सारी कॉन्स्पिरेसी अपने दामाद के ख़िलाफ़, उसका हंसता बसता घर उजाड़ के रख दिया। ईद के मौके पे वो लड़की अपने 3 बच्चों को लेके अपने किसी कज़न से मिलने गई, और मियाँ वाज नॉट एट दैट मोमेंट घर पे नहीं था। घर में आके उसने देखा कि बीवी भी नहीं है, बच्चे भी नहीं है। अच्छा, ऐसे बंदे की छठी हिस्स, उसने इधर उधर देखा तो बच्चों के पासपोर्ट गायब थे। तो उसने बीवी को फ़ोन किया, कहाँ? उसने कहा हम अपने कज़न के घर हैं। उनका ओके। तो वहाँ चुप करके पहुँचा, और जाके जो गाड़ी थी वो खोली, उसमें से बच्चों के स्कूल छोड़ने के सर्टिफिकेट और वो सारी जो थी इन्फॉर्मेशन, वो सारे कागज़ फाइल वहीं पड़ी थी। पासपोर्ट नहीं थे, पासपोर्ट उसकी जेब में थे। तो घर जाके बैठा, खाना वाना खाया, उसने बच्चों को पकड़ा, अपनी गाड़ी में उठाया कि हम ज़रा आइसक्रीम खा के आते हैं, और उनको वो घर ले आया। अब आप सोचिए कि बच्चों ने उसे बताया कि शाम को तो हमारी फ़्लाइट है, और अम्मा ने हमें बताया था कि हम जा रहे हैं, और नानू नानी ने हमें बुलाया है, और अबू बाद में आ जाएंगे। तो अब आप सोचिए कि उस वक्त उस बंदे के ऊपर क्या गुजरी होगी। तो वो ख़ातून अब वो वहाँ उनको अब्यूसिव लैंग्वेज इस्तेमाल कर रही है, लड़ रही है, या अपने घर में है। तो उन्होंने मुझसे पूछा
تو میں پھر پوری تفصیل سے اس کیس کو جاننے کے بعد جو بات ان سے میں نے کہی کہ اگر پورا خاندان وہ جمع کرے پھر آپ جمع کریں اور اس میں بیٹھ کے آپ جواب دیں تو اب تک آپ کی زندگی پہ کوئی الزام نہیں لگا، آپ نے اس کو مارا نہیں، آپ نے اس کو مس بیہیو نہیں کیا، تو یہ شرلی چلائی ہے اس کی ماں نے اور بھائی نے اور سبز باغ دکھائے ہیں، تو یہ کم عقلی کی علامت ہے اور آپ کی بیوی میں یہ کم عقلی، یہ بے وقوفی بدرجہ اتم پائی جاتی ہے۔ تو ایسے میں اگر آپ پریا پنچایت میں بیٹھو گے تو آپ کو اس پہ الزام لگانا پڑے گا، یہ برا ہوگا، وہ آپ پہ الزام لگائے گی، آپ کو غصہ آئے گا۔ تیسرا یہ کہ عقل مند لوگ کبھی بھی میاں بیوی کے جھگڑے میں بہت سارے لوگوں کو انوالو نہیں کرتے، جتنے لوگ زیادہ آئیں گے اتنی آپ کی کہانیاں زیادہ، ابھی تو کوئی بھی نہیں جانتا کہ آپ دونوں کے درمیان کوئی ڈفرینس ہے کہ نہیں ہے۔ بچے آپ کا استحقاق ہیں، آپ کی مرضی کی بنا بچے پاکستان سے نہیں جا سکتے، یہ کورٹ بھی روک دے گی، کوئی ایئرپورٹ پہ بھی روکا جا سکتا ہے، باپ کا کنسنٹ اس میں لازمی ہوتا ہے۔ لیکن خواتین و حضرات، یعنی اس کیس کا تو جو بنا وہ میں آپ کو بعد میں دیکھوں گا کہ بتاؤں یا نہ بتاؤں، لیکن جو بڑی عمر کے رشتہ دار ہیں یا کم عقل بھائی، آپ کو اندازہ ہے نا، میں اس پہ ہمیشہ سٹینڈ لیتا ہوں کہ لڑکی کے بھائی یا بہنیں سگی جو ہیں ہمیشہ لڑائی میں یا ہلکی پھلکی ٹینشن میں وہ جا کے جلتی پہ تیل کا کام کرتی ہیں، شیطان کا کام کرتی ہیں۔ یعنی شیطان سب سے زیادہ جس بات پہ خوش ہوتا ہے وہ گھروں کو اجاڑ کے خوش ہوتا ہے۔ اللہ معاف کرے، اس وقت دنیا میں، یورپ میں، امریکہ وغیرہ میں اس کے رد عمل میں کہ خاندانوں کی پولیٹکس لوگوں کو پسند نہیں ہے، لوگوں نے بنا نکاح کے، بنا رشتوں کے رہنا شروع کر دیا ہے۔ یہ ایک رد عمل ہے۔ ایون آپ کے اپنے کئی مشہور لوگ ہیں وہ شادیوں کے بنا بوڑھے ہو رہے ہیں، بڑھاپے میں جا کے جو احساس ہوتا ہے، بعض اس پہ ناز کرتے رہتے ہیں، لیکن اس رشتے کی ایبسنس میں ہر بندے کی شخصیت میں ایک جھول رہ جاتا ہے۔ جو اصل چیز سوچنے کی ہے وہ یہ کہ اگر آپ کبھی ملک سے باہر چلے جاؤ، آپ کا ذریعہ آمدن اچھا بن جائے، آپ وہاں سٹیبل ہو جاؤ، تو اس کا مطلب یہ کہاں ہے کہ آپ جمے جمائے اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کے گھروں کو برباد کرنے لگ جاؤ۔ ان کے وقت میں جو ہے یہ آدمی، یعنی 18 سال سے شادی کے وہ بندھن میں ہیں، 3 بچے ہیں، اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں، اپنے باپ سے جڑے ہوئے، ماں سے جڑے ہوئے، ایک ہیپی فیملی ہے، لیکن 2 کم عقل لوگ اسی گھر میں بیٹھ کے جیسے سیند نہیں لگاتے، چور سیند لگاتے ہیں، دیواریں آپ توڑ دیتے ہو دشمن کو، دشمن خیالات کو در، اور وہ لڑکی بھی بے وقوف بن گئی۔ آپ سوچئے کہ دل میں چور نہ ہوتا تو یہ چوری پاسپورٹ لے کے ابا اماں سے ٹکٹ لے کے اور اسی شام کو اڑنے کا، اب تو ظاہر ہے نہیں اڑا جا سکتا، اب اڑنے کا جو خواب ہے اس نے پر ہی کاٹ دیے۔ لیکن کیا کبھی آپ پہ ایسی نوبت آئے تو غصے میں بندہ، اللہ معاف کرے، کچھ کا کچھ کر سکتا ہے، اپنی زندگی داؤ پہ لگا سکتا ہے، اس عورت کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ تو ایسی نوبت آنے سے پہلے جو عقل نام کی چیز ہے، اگر کسی میڈیکل سٹور سے ملے تو وہاں سے اچھی ڈوز لے لینی چاہیے، ورنہ کسی سمجھدار کنسلٹنٹ سے بات کر لینی چاہیے۔ لیکن اس سے بھی زیادہ جو اہم بات ہے کہ کیا مردوں کو چیزیں سمیل نہیں ہوتی، کہ اگر ماں اور بھائی کے جانے کے بعد وہاں چیزیں خراب ہو رہی تھیں تو انہیں یہ فیل تو ہونا چاہیے تھا کہ چیزیں خراب ہو رہی ہیں، اور اس پہ آپ کو جو کچھ پریکاشنز اور پریکاشن میئرز ہیں وہ لینے چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام۔